बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। नाज़रीन, इस वक्त जिस वक्त ये प्रोग्राम हो रहा है इसमें बहुत सारी डेवलपमेंट्स हैं, ख़ास करके इस्तांबुल में वो मुज़ाकरात जो कि ख़त्म हो चुके थे। 3 राउंड हुए, तीनों नाकाम हुए और उसके बाद पाकिस्तानी वफ़द एयरपोर्ट पे पहुंचा और बकौल ख्वाजा आसिफ साहब को जो उन्होंने पोस्ट किया एक्स के ऊपर कि उस हमारे वफ़द को वापस बुलाया गया तुर्की और कतर की दरख्वास्त के ऊपर, उनकी दरख्वास्त पे पाकिस्तानी वफ़द वापस गया और ये जो टॉक्स हैं ये रिज्यूम हुई हैं, एक मरतबा फिर इनका आगाज़ हुआ है। सवाल ये है कि इस वक्त तक जो 3 राउंड हुए वो क्यों नाकाम हुए? ज़ाहिर है कि अफ़गानिस्तान की उसके अंदर हटदर्मी नज़र आती है और अब क्या इम्कानात हैं, क्या कोई ब्रेक थ्रू हो सकता है या नहीं हो सकता? इस्तांबुल से कोई अच्छी खबर आ सकती है या नहीं आ सकती? और अगर कोई मुआहिदा तय नहीं पाता, कोई मुज़ाकरात कामयाब नहीं होते तो इसके बाद क्या होगा? इसी दौरान आर्मी चीफ़ आज पेशावर में मिले हैं क़बायली अमायदीन के साथ और मुख्तलिफ़ जो स्टेटमेंट्स, जो SPR का बयान उनका आया है उसमें अगर देखा जाए तो बहुत अहम स्टेटमेंट उन्होंने दिया है। मसलन उन्होंने ये कहा है कि पाकिस्तान अपने तमाम हमसायों के साथ अहम और बेहतर ताल्लुकात रखना चाहता है, अमन चाहता है। अफ़गानिस्तान की सरज़मीन पाकिस्तान के ख़िलाफ़ दहशतगर्दी में इस्तेमाल हो रही है, कभी भी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान के साथ ताल्लुकात बेहतर बनाने की कोशिशें की हैं। अफ़गान तालिबान ने भारतीय हिमायत याफ्ता दहशतगर्दों या गिरोहों को सहूलत दी है और खैबर पख्तूनख्वा को दहशतगर्दों और उनके सहूलतकारों से पाक कर दिया जाएगा। अब ये बहुत ही अहम स्टेटमेंट है। इससे पहले DG/ISPR भी जब वहाँ पे गए तो उन्होंने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी उसमें भी उसका लुबे-लुबाब भी यही था कि दहशतगर्दी को ख़त्म किया जाएगा और जो भी ताउन कर रहे हैं, सहूलतकारी कर रहे हैं दहशतगर्दों की, उनका भी ख़ात्मा होगा। और पै दर पे हमने देखा कि TTP के ख़िलाफ़ फितनतुल हिंदुस्तान या फितनतुल ख़वारिज जो हैं उनके ख़िलाफ़ जो है वो कार्रवाई की गई है। पिछले कई दिनों में ख़वारिज जो है वो मारे गए हैं, हमारे जवान भी शहीद हुए हैं, लेकिन पाकिस्तान को अहम कामयाबियाँ मिली हैं। आज भी अहम ख़बर ये आई है कि जो सेकंड इन कमांड हैं नूर वली महसूद के बाद, उसकी हलाकत की तस्दीक हो चुकी है। तो अब अगर देखा जाए तो पाकिस्तान के लिए बहुत अहम फ़ैसले करने हैं। इन्हीं फ़ैसलों में इस वक्त जो ख़बरें आ रही हैं वो खैबर पख्तूनख्वा में किसी तब्दीली की ख़बरों के ऊपर बात हो रही है। कितनी सदाकत है इसमें? क्या वहाँ पे गवर्नर राज का निफाज हो सकता है? क्योंकि इस वक्त तक जब हम बात कर रहे हैं हुकूमत तश्कील पा चुकी है, कई दिन गुजर गए हैं, लेकिन काबीना का जो वजूद है वो अमल में नहीं लाया गया और एक बहस शुरू की हुई है पाकिस्तान में कि खैबर पख्तूनख्वा जैसे बल्कि किसी भी आइनी रिक्वायरमेंट को अगर देखा जाए, किसी भी सूबे के अंदर अगर काबीना नहीं है तो इसका मतलब है कि हुकूमत नहीं है। वो जो इज्तमाई फ़ैसले हैं उनकी अदम मौजूदगी है। तो क्या आर्टिकल 234 यानी गवर्नर रूल, जिसको सादा लफ्ज़ों में कहते हैं, उसका इस्तेमाल हो सकता है? ये बहुत अहम होगा जानना कि इस मामले के ऊपर बहुत से शख्सियात का नाम भी आ रहा है कि उनको गवर्नर भी बनाया जा सकता है या फिर गवर्नर रूल के हवाले से बात है। और फिर जिस लम्हे हम बात करें, एक और अहम मीटिंग जो है वो प्रेसिडेंसी में होगी। वज़ीर आज़म और सदर मुमलिकत मुलाकात कर रहे हैं, इसमें PMLN का वफ़द भी शामिल है। आज़ाद कश्मीर के हवाले से भी फ़ैसले हो रहे हैं और हो सकते हैं, जबकि जो खैबर पख्तूनख्वा है उसके हवाले से भी अहम फैसलों की बाज़गश्त है। होने क्या जा रहा है इसके ऊपर हम बात करेंगे और साथ ही साथ जो आज इमरान खान साहब से सुहेल आफरीदी साहब की मुलाकात नहीं कराई गई, यानी एक और दिन गुजर गया, इसकी वजूहात क्या हैं और क्या पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ नवंबर में एक और लॉन्ग मार्च की तैयारी में है, तहरीक की तैयारी में है, उसके इम्कानात क्या हैं? हमारे साथ बहुत ही मोहतरम पैनल है। जनाब अरशद मलिक साहब, एयर मार्शल, बहुत शुक्रिया सर आपकी तशरीफ़ आवरी का। हमारे साथ जनाब फ़ाहद हुसैन साहब हैं, बहुत ही ज़बरदस्त सीनियर सहाफ़ी, तज्ज़िया निगार, तबसरा निगार, बहुत शुक्रिया सर आपकी तशरीफ़ आवरी का। साद रसूल कानून दान भी हैं और आप इनको सुनते भी रहते हैं, तबसरा निगार भी हैं, बहुत शुक्रिया साद, आपने भी हमें ज्वाइन किया। सबसे पहले मलिक साहब आपसे बात करें और अफ़गानिस्तान पे ही शुरू करें। आपको लगता है कि जो इस वक्त रिज्यूम हुई हैं टॉक्स, इसकी कोई इम्कानात हैं कि ये कामयाब होंगे या इम्कानात बहुत मादूम हैं? Bismillahirrahmanirrahim. First of all, thank you very much for honoring me, being with you and with this elite panel. है तो गलत बात और मुझे ऑन सेट पे कहना भी नहीं चाहिए, लेकिन हकीकत यही है कि मुझे इसमें कोई पॉजिटिविटी नज़र नहीं आती।
मैं पॉजिटिविटी का लफ्ज़ इसलिए इस्तेमाल कर रहा हूँ कि जो हमारी बड़े फर्म स्टांस है वो बहुत मुख्तसर सा, उसमें यह है कि हम एक तसलसल चाहते हैं अपने बॉर्डर्स का, और उस तसलसल में सिक्योरिटी चाहते हैं अपने मासूम शहरियों का और फौजियों का। दूसरा हम ये चाहते हैं कि जो नज़्म व नस्क है उसको एक मुसलसल रहना चाहिए और एक तरीके के साथ रहना। लेकिन बदकिस्मती से जैसे आपने भी बताया और जो हम देख रहे हैं, और इससे पहले अगर आप देखें तो गार्डियन ने, न्यूयॉर्क पोस्ट ने और यूनाइटेड स्टेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ पीस ने भी ये कहा था कि जो तालिबान है वो हमेशा से डेलिब्रेट करते हैं, बातचीत को लंबा करते हैं और उसमें वक्त गुजर। तो ये जब उनकी आप सृष्टि ये देखते हैं, उनका पास का रिकॉर्ड ये देखते हैं और आप अपनी क्लैरिटी देखते हैं जिस पे हमें अब कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं। और जो खुशाइंद बात है, बहुत सी मजहबी जमातों और दूसरे जो फैक्शंस हैं वो भी इस पे कन्विंस हैं कि हमारी जो सॉवरेनिटी है उसके ऊपर कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं हो सकता। ये किसी सूरत नहीं हो सकता कि आप दोबारा से डिफ्लेक्ट करना शुरू कर दें ड्यूरेंट लाइन की तरफ। ये तो तयशुदा अमर थे जो कई अरसे से आप उस पर बात होती रहेगी। लेकिन इन दो चीज़ों पे जब आप रिटन एग्रीमेंट नहीं करते, कॉन्सेंट नहीं देते, तो मुझे नहीं लगता कि अफगान तालिबान इस मोड में लग रहे हैं। ये मैं क्रेडिट दूंगा पाकिस्तान और पाकिस्तान के पॉलिसी मेकर्स को कि अगेन एंड अगेन हम वापस जा रहे हैं, उनसे बातचीत करने के लिए जा रहे हैं, बिकॉज हम ये समझते हैं कि हल यही है। काइनेटिक मनूवर, काइनेटिक जो हमारी डेमोन्स्ट्रेशन होगी उस पर तो कोई शक नहीं, और वो होगी, उसमें तो किसी को कोई परेशान नहीं होना चाहिए। लेकिन हम किसी सूरत पे सफारती महाज पे इस टॉपिक को छोड़ना नहीं। और आपको लगता है कि यही अहम है पाकिस्तान के लिए कि तहरीरी तौर पर कुछ हाथ में आए कि वहाँ पे जो गिरोह काम कर रहे हैं पाकिस्तान के ख़िलाफ़, दहशतगर्द जो काम कर रहे हैं उनके ख़िलाफ़ ख़ुद अफ़गानिस्तान जो है वो कार्रवाई करे? उनके लिए मुमकिन होगा इसके ऊपर दस्तखत करना या कोई ऐसा मुआहदा करना? एक बात और क्लियर कर लेते हैं कि हमारा अफ़गानिस्तान से कोई मसला नहीं है, अफ़गानिस्तान के शहरियों से कोई मसला नहीं, हमारा उस रजीम से मसला है जो कि डिस्प्यूटेड रजीम, और वो रजीम जो कि मुसल्लत हुई है, जो कि रिकग्नाइज नहीं है। तो हमें उस रजीम की जब माइंडसेट में हम जाके देखते हैं तो हम ये देखते हैं कि बड़ी रिसेंटली दोहा एग्रीमेंट हुआ जिसका कोई इम्प्लीमेंटेशन नहीं हुई, वो तो राइटिंग में था। उसके पीछे जितने भी हमारी पार्टीज़, पॉलिटिकल पार्टीज़ रहीं या मार्शल लॉ रहा या इवन रिलीजियस फैक्शंस रहे, तो इन्होंने भी तालिबान से जाके जब मुआहदे करने की कोशिश की तो उन पे अमल दरामद नहीं हुआ। तो मुझे नहीं लगता कि तालिबान किसी तौर पे ये मानेंगे, और मुझे ये भी नहीं लगता कि हम भी किसी तरह इस पे बच होंगे। तो वे फॉरवर्ड ये है, वी हैव टू एंगेज देम, देयर इज़ अ सोल्यूशन विच हैज़ टू कम आउट ऑफ इट, और उसको इम्प्लीमेंट करवाने के लिए या राइटिंग में लाने के लिए हमें मज़ीद इंटरनेशनल फोर्सेस जो हैं, जिनमें रीजनल फोर्स है, चाइना है, ईरान ऑफर कर रहा है, उनको लेके आना चाहिए। जब हम अमेरिका को लाने की बात करते हैं तो उस पर खदशात उठते हैं कि हमारा जो पास ट्रैक है या हमारे जो कमिटमेंट अमेरिका के साथ पहले रही उस पे खदशात उठते हैं। अगर उन खदशात को एड्रेस करके हमें उनको भी लाना चाहिए। मगर ये जो कल यानी ये टॉक्स ख़त्म हो गई, उसके बाद ईरान में हमने कुछ क्लिप्स देखे जिसमें वहाँ के यहाँ अफ़गानिस्तान के वज़ीर दाखिला की और हमारे वज़ीर दाखिला की मुलाकात हुई, तो आपको लगता है कि ये जो सालसी की पेशकश ईरान कर रहा है इसकी वजह से ये मुमकिन हुआ है कि ये राउंड हो सके, और किसी मरहले पे ईरान भी शामिल हो सकता है इसमें? देखिए आसमा, अगर हो जाए तो बहुत अच्छी बात है, अगर सफारती हल इसका निकल आए तो बहुत अच्छी बात है। हाँ। अगर रूस, चीन और दीगर जो भी इम्पोर्टेंट प्लेयर्स हैं वो तालिबान को या TTA को ये कन्विंस कर पाएँ कि भाई आप अपनी सरजमीन को इस्तेमाल ना होने, तो बड़ी अच्छी बात है। लेकिन इसके होने के इम्कानात बहुत ही कम हैं, क्योंकि देखिए हमें ये क्लियर होना चाहिए कि हमारा इस टाइम ऑब्जेक्टिव ये नहीं है कि वो हमें एक रिटर्न गारंटी दे दें। हमारा ऑब्जेक्टिव ये है कि उनकी सरजमीन से पाकिस्तान में दहशतगर्दी ना हो। वो रिटर्न एग्रीमेंट अगर दे भी देते हैं, मैं एक स्टेप और आगे जाऊंगा, अगर वो दे भी देते हैं तो कल को क्या गारंटी कि वो रिटर्न एग्रीमेंट जो है वो उसको एक्चुअली वो ऑनर करेंगे। अच्छा, पहली बात। हाँ। दूसरा, देखिए मास्टर साहब बैठे हुए हैं, हमसे बेहतर जानते हैं कि जो भी आपका एडवर्सरी है, आप उसकी इंटेंशन नहीं, उसकी कैपेबिलिटी पे को सामने रख के पॉलिसी बनाते हैं। जब तक TTP की कैपेबिलिटी है कि वो पाकिस्तान के सरजमीन पर दहशतगर्दी कर सकता है, तब तक हमारा मसला हल नहीं हुआ। ज़बानी कलामी या लिखने से मोमेंटरीली
جو ہے عارضی طور پر کچھ ہو جائے, بٹ الٹیمیٹلی اگر آپ کو ایک سسٹینیبل سولوشن چاہیے ٹیررزم کا, تو جو اس ٹیررزم کا کاز ہے, جو روٹ کاز ہے, جو جڑ ہے, جو کہ ٹی ٹی پی ہے, وہ جب تک سرزمین افغانستان کی سرزمین پہ بیٹھی ہے اور مسلح ہے اور ختم نہیں ہو رہی, تو ہمارا وہ خطرہ ہمارے اوپر منڈلاتا رہے گا. تو الٹیمیٹلی اس سولوشن کی طرف ہم نے دیکھنا ہے. ہم بہت زیادہ ریٹن گارنٹی پہ فوکس کر رہے ہیں, اور وہ سولوشن آپ کو لگتا ہے کہ وہ صرف کارروائی کے ساتھ نہیں, وہ سولوشن جو ہے وہ دیکھیں نا, الٹیمیٹلی بیسٹ تو یہ ہے کہ جی جتنی بھی ریجنل فورسز ہیں وہ ٹی ٹی اے کو یہ کنونس کریں کہ جی آپ نے ٹی ٹی پی کو ونس اینڈ فار آل وہاں سے ایجیکٹ کرنا ہے, وہ ادھر آئے پھر ہم ان کو سنبھال لیں گے. اگر وہ نہیں ہوتا, ڈپلومسی از دا فرسٹ سولوشن, بٹ اگر وہ نہیں ہوتا تو بیک اپ پلان ہمارے پاس ہونا چاہیے کہ ہم نے ٹی ٹی پی کی کمر کیسے توڑنی ہے. وہ صرف 1 یا 2 پرونگڈ اسٹریٹجی نہیں ہے, اس کے لیے آپ کو ڈومیسٹکلی اپنے حالات کو ٹھیک کرنا ہے, آپ نے اپنی کائنیٹک فورسز کو دیکھنا ہے, جو پینیٹریشن ہے اس وقت اس کو ختم کرنا ہے, سوسائٹی کے اندر ان کا بیانیہ ہے اس کو توڑنا ہے کہ جی ہم اگر آپ ہم پہ اٹیک کریں گے تو ہم اسلام آباد پہ اٹیک کریں گے. تو اس کا مطلب ہے کہ خدا نہ خواستہ جس طرح کی وہ دھمکی دے رہے ہیں, پوٹینشل ہو یا نہ ہو, یہ کچھ نہ کچھ تو ان کے لائے عمل میں ہے. کیونکہ آپ کا یہ پہلا ہی سوال ہے تو شاید آگے جا کے تھوڑی بات اور ہو جائے, لیکن الٹیمیٹلی ہم نے تو لانگ ٹرم سولوشن کے لیے دیکھنا نا. ہم نے یہ بھی دیکھنا ہے کہ ٹی ٹی پی کے ساتھ ساتھ ان کے سہولت کار ہیں وہ ٹی ٹی اے ہیں. وہ رجیم جس کو اب ہم کہہ رہے ہیں کہ وہ ان ریپرزینٹیٹیو رجیم ہے, کل ہم اسما اسی رجیم کو سپورٹ کر رہے تھے. ہم نے اپنے تضادات کو بھی ایکنالج کرنا ہے اور یہ کہنا ہے کہ جی ہم اپنی غلطی کو مان کر آنے والے دنوں میں اپنی اصلاح کرنا چاہتے ہیں, کہ کل یہ نہ ہو کہ کل کو پاکستان میں کوئی اور قیادت ہے, وہ کہہ رہی جی وہ پچھلی والی قیادت جو تھی وہ غلط کہہ رہی تھی, یہ ہمارے بھائی ہیں, پھر ہم کوئی چائے کا کپ دیکھیں کابل کے اندر, ہمیں اس کو بھی ایڈریس کرنا ہے. یہ بالکل, یہ آپ کیا کہیں گے ساتھ, کیونکہ یہ ایک ڈو اور ڈائی والا مرحلہ لگتا ہے, اب نہیں تو کبھی نہیں. پاکستان نے ایک فیصلہ کر لیا ہے کہ گڈ اور بیڈ کچھ نہیں ہے, کبھی ٹی ٹی اے ہمارے گڈ تھے, کبھی یہ بیڈ تھے, تو اب وہ کہا جا رہا ہے کہ جب ہم کہتے تھے تو غدار تھے. یہ فیصلہ تو 2008 میں بھی کیا تھا, آپ کو یاد ہے سوات آپریشن سے پہلے بھی یہ فیصلہ تھا کہ گڈ اور بیڈ کوئی نہیں. میں فہد صاحب کی بات سے ایگری کرتا ہوں کہ ریٹن ٹریٹیز اب بے معنی ہو چکی ہیں. اگر ریٹن انسٹرومنٹس کا کسی طریقے سے ریٹن انسٹرومنٹ کی کوئی انفورسبلٹی ہونی چاہیے, اگر ہم نے کوئی معاہدہ رکھا ہے, کوئی سائن ہوا ہے, تو اس کی کوئی انفورسبلٹی ہونی چاہیے. جو انٹرنیشنل فورمز تھے جو ریٹن کمٹمنٹس کو انفورس کرتے تھے, وہ اس پوسٹ یونیپولر ورلڈ کے اندر جو اب جس میں ہم ایگزسٹ کرتے ہیں, اس میں وہ انسٹیٹیوشنز اب کارآمد نہیں ہیں. ہوتے تو فلسطین کے اندر کچھ چیزوں کو انفورس کرتے, ہوتے تو یو این کی ریزولوشنز کشمیر کے لیے انفورس کرتے, اور بھی بہت ساری جگہوں کے اوپر بات ہو چکی ہے. تو ریٹن اگریمنٹ سے ایک ڈھارس تو ہمیں ضرور مل جائے گی کہ بڑی اچھی بات ہے کچھ سیٹلمنٹ ہوئی, لیکن ڈی فیکٹو سیٹلمنٹ نہیں ہوگی, وہ ایک ڈی جیورے ٹائپ چیز ہوگی جو وار کے اندر تقریباً نہیں چلتی. اس بات پہ بھی مارشل صاحب نے بالکل درست فرمایا کہ ہمیں یقین ہے اپنی افواج پاکستان کے اوپر, جس نے اب ہمارے دشمن اپنی کیپیسٹی سے 6 گنا بڑے دشمن کے ساتھ بھی اب پچھلے 5-6 سال کے اندر 2 مختلف جنگوں کے اندر, سوئفٹ ریٹورٹ کے اندر اور بنیان مرصوص کے اندر, جب بھی ہماری کائنیٹک فورس کو ہم نے امپلائی کیا تو ہمیں وکٹری ملی, ہمیں ہمیشہ. اور ہمیں یقین ہے کہ افغانستان کے لیے یا خطے کے اندر کوئی بھی ہو, اسی وجہ سے ہمارے ساتھ سعودی عرب جیسے ممالک جو ہیں وہ ایگریمنٹس کریں کہ ہماری کائنیٹک فورس پہ ہمیں یقین ہے. لیکن میں بصد احترام جہاں پہ تھوڑا سا ڈس ایگری کروں گا وہ یہ کہ تھوڑا سا اس کو لانگ ٹرم سوچیں. ہم نے اسی خطے کے اندر رہنا ہے, یہی لوگ ہمارے نیبرز ہوں گے. آج جن لوگوں کو ہم ٹی ٹی پی کے خلاف ہیں, جو لوگ بھی پاکستان کے اندر دہشت گردی کرنا چاہتا ہے, وہ افغانستان کے اندر ہو, ایران میں ہو, پاکستان میں ہو, انڈیا میں ہو, چین میں ہو, کہیں پہ بھی ہو, ہم اس کے خلاف ہیں, ہم اس کو پرسو بھی کریں گے, ہم اس کے خلاف ایکشن بھی لیں گے. لیکن اگر اس انڈیور کے اندر ہم نے افغانستان کی لارجر پاپولیشن کو کھو دیا, جس کو وار آف ہارٹس اینڈ مائنڈز, وار آن ٹیرر کے درمیان بھی کہا گیا, اب بھی ہو رہا ہے. آپ اس کی تھوڑے انڈیکیشنز دیکھتے ہیں. آپ دیکھتے ہیں انڈیا پاکستان کا اور افغانستان کا کرکٹ کا میچ ہوتا ہے تو لوگوں کے جو افغانستان کے پرسپیکٹو کے اندر خاص طور پہ جذبات ہیں وہ اتنے اینیمیٹڈ ہیں. آپ لوگوں کے سوشل میڈیا پڑھتے ہیں, اور وہ اچانک بدل بھی نہیں سکیں گے. سوری میڈم, یہ پچھلے 5-7 سال کے اندر ہیں. آپ یاد رکھیے, میں اگر اپنی بات پوری کر لوں, جی اگر میں بات پوری کر مگر یہ اب کچھ اگر میں بات پوری کر سکوں, 2016 میں تو میں خود گئی تھی, تو میں اگر بات پوری کر سکوں کہ اس وقت بھی اتنی ہی نفرت. میں آپ سے اگر بات پوری کر سکوں,
ट्रेडिशनली पिछले 20 साल 25 साल के अंदर अफगानिस्तान के अंदर जो अशरफ गनी और अमरुल्लाह साले की गवर्नमेंट थी वो हमारे खिलाफ थी, वो एनडीएस हमारे खिलाफ था। उस वक्त पाकिस्तान की 1-2 साल नहीं, किसी एक पॉलिटिकल पार्टी ने नहीं, 20 साल हम ये कहते रहे, अमेरिका को भी कहते रहे। मैं एक सवाल आपसे पूछूं, मैं अगर बात पूरी कर सकूं, मैं समझ गई, मैं चाह रही हूँ कि थोड़ा सा इसको जरा प्रिसाइज करके, जो आपसे बेहतर कोई नहीं जानता कि अल्फाज का चुनाव क्या होना चाहिए और कितनी टाइमिंग में इसको बात करना है। मैं ये जानना चाह रही हूँ कि क्या फिर हम डायलॉग ही करें, हम दहशतगर्दों के खिलाफ कोई कार्रवाई ना करें, हाथ पे हाथ रख के बैठ जाएं और ये नैरेटिव बनाएं कि ये दहशतगर्द तो हमारे अपने हैं, इसलिए हमें इनके साथ जो है वो दोस्ती। मैडम क्या वजह है कि 2001 में एक अफगानिस्तान के अंदर जंग शुरू हुई जो 2019 तक चली, जिसमें उस वक्त भी पाकिस्तान अफगानिस्तान के अंदर से जो टेररिज्म हो रही थी उसके खिलाफ ऑपरेशन करता था, लेकिन उस वक्त जो तहरीक तालिबान थी जो अमरुल्लाह साले और अशरफ गनी की गवर्नमेंट के खिलाफ लड़ रही थी, वो पाकिस्तान के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं करती थी बल्कि पाकिस्तान को सपोर्ट करती थी, कहती थी कि हम आपके आइडियोलॉजिकली भी साथ हैं, हम आपके लॉजिस्टिकली भी साथ हैं। हमारा हमेशा से पिछले 20-25 साल के अंदर जिस हुकूमत का तहरीक टीटीए के साथ जिसकी कॉन्फ्लिक्ट थी, हमारी भी उसी के साथ कॉन्फ्लिक्ट थी। इस हद तक ये बात हुई कि जब यहाँ अफगानिस्तान के अंदर काबुल के अंदर गवर्नमेंट चेंज हुई तो किसी और मुल्क ने उसको इतना वेलकम नहीं किया। उस वक्त की लोग जा चुके हैं, उस वक्त की हुकूमत जा चुकी है, लेकिन पाकिस्तान की एक क्रेडिबिलिटी है ना इंटरनेशनल वर्ल्ड के अंदर, हमने सबसे पहले वेलकम किया कि चलें इसके अंदर कुछ थोड़ा सा पीस आएगा काबुल में, जिसको आपने अभी ये सही दुरुस्त फैसला था कि हमने वेलकम किया। सॉरी मैडम, और हमने कहा गुलामी हमारा 1980 से हमारा 1980 से आज तक ये मौकफ रहा है, रिसेंटली तक ये मौकफ रहा है कि तहरीक जो तालिबान है अफगानिस्तान के, जिनको मुजाहिदीन भी माजी में कहते रहे, उनके साथ एक हमारा आइडियोलॉजिकल अलायंस रहा है, जिसको हम कभी स्ट्रेटेजिक डेप्थ कहते रहे, कभी कुछ और कहते रहे। माजरत एक इसके अंदर लास्ट गुजारिश, ये बात करते हुए अफगानिस्तान के साथ कशीदगी को एक इंट्रेंच्ड पॉलिसी बनाते हुए हमें एक इंटरनल फैसला और भी करना है कि क्या अब से हम अपने ईस्टर्न और वेस्टर्न दोनों फ्रंट्स पे डिप्लॉयमेंट एक्टिव रखेंगे, जैसे कि भारत के साथ हमारी ईस्टर्न फ्रंट के ऊपर रही, हम पिछले 20 साल के अंदर वेस्टर्न फ्रंट की उस तरह 20 साल क्या 50 साल के अंदर हमने वेस्टर्न फ्रंट में ना उस तरह की डिप्लॉयमेंट की, ना उस तरह की अगर मगर के बगैर मैं ये सवाल सिर्फ तो मैं जानना चाहूंगी आखिरी जुमला कहूं तो करना क्या चाहिए। तो मैडम टीटीपी हमारा दुश्मन है, टीटीपी हमारा दुश्मन है, हम उसको परसू करेंगे, लेकिन अफगानिस्तान के लोग, अफगानिस्तान की गवर्नमेंट, अफगानिस्तान का मुल्क हमारा दुश्मन नहीं था, हम उसको दुश्मन नहीं बनाना चाहते। हम 2050 में भी इनके साथ रहना चाहते हैं, हम 2200 में भी इसी के साथ रहना चाहते हैं। इस एक्शन में उनको एंटागनाइज ना करें। दुरुस्त बात है। ये परसेप्शन क्यों बना है, जो साद ने भी कहा है कि हम अफगानिस्तान के अवाम के पाकिस्तान जो है वो खिलाफ है, ये परसेप्शन क्यों बना है? और क्या हमारी पॉलिसीज़ किसी अगर मगर की मुतहम्मिल हो सकती हैं इस वक्त, जो कि हमारा नैरेटिव एक बन चुका है कि आप दहशतगर्दों के साथ बातचीत करें, आप उनको मत मारें, आप उनके साथ दोस्ती करें, टीटीए हमारे खिलाफ कार्रवाई करे मगर फिर भी हम टीटीए से बात करें, या इसके बारे में क्या कहेंगे आप? देखिए, एक बात तो बिल्कुल तय कर लें कि ये कुछ स्ट्रेटेजिक डेप्थ और ये इस्लामिक ब्रदरहुड, अखुवत, इन मामलात को आप अपने मुल्क की सॉवरेनिटी के ऊपर कुर्बान ना करें, पहली बात। एंड देयर इज नो स्ट्रेटेजिक डेप्थ एज सच, इट इज जस्ट अ नॉर्म जो इट वाज सर, जो बट मेरा नहीं ख्याल को इतनी उस माजी में तो थी ना, जो भी साथ में भी सही, मेरा नहीं ख्याल इसको परसू करना चाहिए, पहली बात। दूसरी, हमने अब तो हम नहीं कर रहे, अब तो वो कर रहे हैं यही वाली। दूसरी जो साद भाई ने बात की, हमने कभी ये बात नहीं की कि जिस तरह की उनकी अफगानिस्तान है उसको 3 हिस्सों में डिवाइड कर दें। दुनिया तो बात करती है, भारत ने भी बात की, हमने तो कभी ये नहीं कहा कि अगर ड्यूरेंट लाइन आप एक्सेप्ट नहीं करते तो हम अपनी ड्यूरेंट लाइन को आगे ले जाते हैं, बिकॉज आपका बयानिया ये है कि पख्तूनों का ये इलाका है, तो पख्तूनों ने तो 99% अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के फेवर में वोट दिया, बिल्कुल। और उधर अगर आपके पास 47% है तो हमारे पास तो मिलियंस में अल्हम्दुलिल्लाह मुहिब वतन पख्तून है, तो हम अपनी बॉर्डर इधर ले जाते हैं। हम तो ये नहीं कह रहे, हमारा बयानिया बिल्कुल क्लियर है। एनीबडी हु इज प्लेइंग अगेंस्ट द सॉवरेनिटी ऑफ पाकिस्तान, टीटीपी, टीटीए, आईएसएस, दाइश, वी आर नॉट गोइंग टू कॉम्प्रोमाइज कम व्हाट मे। लेकिन हमारा अलमिया क्या है कि हमारा एक माइंडसेट ये है कि हम अमन से रहना चाहते हैं, हम हिंदुस्तान से भी बात करने को तैयार है, और हम ये कहते हैं लॉजिकली हमारे सामने ले ऑफ फैक्ट फिगर्स कि हमने कब दरअंदाजी की या हमारे जो अटैक्स में हम लोग। इसी तरह हम टीटीए को भी यही कह रहे हैं
कि जो TTP हम आपके पास डॉक्यूमेंट्रीज ले रहा है, सर्विलेंस लेके आ रहे हैं, इंडिपेंडेंट इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट से कह रहे हैं कि आपने उनको पनाह दी हुई है और वो वहाँ से आके हमारे मासूम शहरियों को निशाना बना रहे हैं। प्लस एक और बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है, वो चाहते क्या है, वो कौन सी शरीयत को नाफिज करना चाहते हैं, वो कौन सा इलाका है जिसको वो अपना इलाका समझ। जो हाल ही में तीरा वैली के अंदर उन्होंने यही डिमांड रखी है कि शरीयत का निफाज किया जाए, जब जिरगा मिलने के लिए गया है, ये बात कर रहे हैं। तो मेरे ख्याल में हमें बड़ा क्लियर होना चाहिए, हमारी अफगानिस्तान से कोई जंग नहीं है, हमारी उस सोच से जंग है, उस रजीम से जंग है जो पाकिस्तान की सालमियत को खतरे में डालेगी और उसके लिए कोई पनाह। और अफगान अवाम के साथ तो जाहिर है कि इस वक्त कोई जंग नहीं है, मगर जो इस वक्त जो परसेप्शन बना हुआ है, नफरत जो वहाँ पे है, व्हाटएवर उसकी जो भी रीजंस हैं, और सही भी हो सकती है, मगर उसको अब किस तरह से आप डील करेंगे। लेकिन अस्मा उसमें एक और चीज ऐड करूं कि तालिबान तो पॉपुलर हो गए हैं वहाँ पे एंटी पाकिस्तान सेंटिमेंट की वजह से। लेकिन वो अपना बिल्कुल ये सेंटिमेंट है और उसके पीछे एक लंबी तारीख भी है, और जो हमारी पॉलिसीज में जो तजादात रहे हैं वो तो है ना, और हमें उनको, मैं तो बार बार ही कहता हूँ कि हमें उनको, जब तक आप एक्नॉलेज नहीं करेंगे तो आप कैसे उनको रिजॉल्व करेंगे। यू कांट प्रिटेंड कि जी हम सब कुछ हर वक्त ठीक कर रहे थे, बहुत उन गलतियों का खुमियाजा आज हम भुगत रहे हैं, कोर्स करेक्शन। लेकिन आपने सिर्फ अपने आप को जो है वो अपने ऊपर लान तान नहीं करनी। इशू है कि आपके पास एक क्लियर एंड प्रेजेंट डेंजर है कि आपके मुल्क में दहशतगर्दी हो रही है, वो दहशतगर्द अफगानिस्तान की सरजमीन पे बैठे हुए हैं। ये बात मेरे ख्याल में पाकिस्तान में शायद ही कोई हो जो कहे कि जी TTP हमारे दोस्त हैं या हमारे भाई हैं, मेरा नहीं ख्याल, या मेरी आई होप कि ऐसा कोई नहीं है। हाँ, ये जो नुक्ता है कि जी TTP हमारे दुश्मन है, लेकिन TTP को हमें इंटेगनाइज नहीं करना चाहिए, जो साथ बात कर रहे हैं, बिल्कुल इट्स अ लॉजिकल आर्ग्यूमेंट, बट प्रॉब्लम कहाँ क्रिएट होता है कि जब आप कह रहे हैं कि जी TTP हमारा दुश्मन है, हमने उसको उसकी एबिलिटी टू वेज टेररिज्म अगेंस्ट पाकिस्तान को डिग्रेड करना है। TTA अगर हमारा साथ देता है वेल एंड गुड, कोई बिल्कुल ठीक है, लेकिन अगर TTA ये कहता है कि नहीं जी हम TTP के खिलाफ एक्शन नहीं करेंगे, हम उनको उनके लिए अपनी सरजमीन तंग नहीं करेंगे, तो फिर हमारे पास क्या चॉइस है? हमारे पास फिर ये चॉइस है कि जी ठीक है, हमने TTA को इंटेगनाइज नहीं करना, इसलिए हमारे मुल्क में दहशतगर्दी होती रहे। That is no choice। तो अल्टीमेटली TTA ने ये फैसला करना है कि उसने हमारे साथ ताल्लुकात कैसे रखने हैं। मैं इस आर्गुमेंट को फ्लिप कर रहा हूँ। हाँ, अब एक बहुत अहम डेवलपमेंट है, वैसे मैं एक छोटी सी ब्रेक का भी मुझे कहा जा रहा है कि कुन्नड़ के अंदर जो वहाँ पे जो हाइडल पावर प्रोजेक्ट है, इंडिया ने अब से थोड़ी देर पहले अनाउंस किया है कि हम उसके अंदर जो भी डैम बनाना है तो उसकी वो पूरी उसको सपोर्ट देगा अफ़गानिस्तान को। अब कुन्नड़ से ज़ाहिर है पाकिस्तान में ये दरिया आता है, यहाँ पानी यहाँ पे भी आता है, बाकी पानी जो है हिंदुस्तान से आता है, तो एक कोलैबोरेशन उस ऊपर भी जो है वो हमें अफ़गानिस्तान की और हिंदुस्तान की नज़र आती है, और बहुत ही वाज़े उसके अंदर नज़र आ रही है, उसकी शक्ल के अंदर नज़र आ रही है कि ये मामला आगे बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। फिर वही बात जो फाद साहब ने की, ऑप्शंस क्या है हमारे पास, चॉइसेस क्या होगी, हम किस तरह से इसको डील करेंगे। ब्रेक के बाद इस पर बात करें। वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। ये साथ अब ज़ाहिर है कि एक बहस तो चलती रहेगी, जो कुछ हुआ गलत हुआ, होता रहा, मगर अब सवाल ये है कि TTA की जो पॉलिसीज़ हैं वो हिंदुस्तान के साथ कोलैबोरेटेड नज़र आ रही हैं। हम पहले कहते थे, अब नज़र भी आ रही हैं। कुन्नड़ के अंदर ये हाइडल प्रोजेक्ट लगाना, वहाँ के 10 मई के बाद, बल्कि उसी दौरान उनके नायब वज़ीर दाखिला का वहाँ जाना, मुल्ला मुत्तकी के होते हुए पाकिस्तान पे अटैक होना, ये सब कड़ियाँ हैं जो कि पूरी दुनिया इसको डिस्कस करी है। तो किस तरह से हम TTA को मनवाएं कि भाई हम आपके साथ बातचीत करना चाहते हैं, हम चाहते हैं जो आज आर्मी चीफ। तो मैम जो भी पिछले सेगमेंट के अंदर फाद साहब ने कहा ना, ये पाकिस्तान की पॉलिसी होनी चाहिए कि हम टेररिज्म के ख़िलाफ़, जो जहाँ पे पाकिस्तान के ख़िलाफ़ टेररिज्म या कहीं पे प्लानिंग कर रहा होगा, हम उसके ख़िलाफ़ अपने तमाम रिसोर्सेज, काइनेटिक, नॉन काइनेटिक, पॉलिटिकल, सब इस्तेमाल करेंगे। लेकिन डिप्लोमेसी को थोड़ा सा, गुजारिश है, थोड़ा सा डिप्लोमेसी को, अगर आप जंग भी करना चाहते हैं तो उसको थोड़ी डिप्लोमेटिक तरीके से करें। ख्वाजा आसिफ साहब के बयानात के हमारे बरादर मुल्क नहीं हैं, ये हमारे दुश्मन मुल्क हैं। ओ भाई, यहाँ पे हमने रहना है, लोगों ने, आपके बच्चों ने, हमारे बच्चों ने, उनके बच्चों ने आगे से इसी खित्ते के अंदर रहना है। ऐसे ही स्टेटमेंट्स मैडम, उनकी तरफ से 100 इस तरह की स्टेटमेंट्स आए, 1000 इस तरह की स्टेटमेंट्स आए। हम एक
हम एक UN रिकग्नाइज्ड चार्टर्ड मुल्क हैं जिसमें कोई डिप्लोमेसी के स्टैंडर्ड्स होने चाहिए। जब मुल्कों के दरमियान जंग हो रही होती है तो एक दूसरे के बारे में इस तरह की बातें नहीं करते कि हमारा बरादर मुल्क नहीं है, हमारा दुश्मन मुल्क है, मुसलमान, इस तरह की बातें कौन करता है? आपने जंग भी करनी है तो ऐसी बातें आप करेंगे तो दिस इज प्लेइंग इनटू द हैंड्स ऑफ इंडिया। इंडिया ने हमारे, सॉरी मैडम मैं अगर बात आपकी इजाजत से पूरी कर सकूं, हमने जब CPEC अनाउंस किया तो इंडिया ने एक अपना उसका काउंटर अनाउंस किया जो चाबहार ईरान से कनेक्ट करता था, जिसकी रेल रोड अफगानिस्तान तक आती थी, फिर अफगानिस्तान से सेंट्रल एशिया के अंदर जाती थी। ये इंडिया का फ्रेंडशिप डैम जो अफगानिस्तान के अंदर उन्होंने बनाना शुरू किया और दीगर चीज़ें की, ये उनका आइडिया था। आप अगर इस तरह की डिप्लोमेसी करेंगे जो पब्लिकली अवाम को, अफगानिस्तान के अवाम को, डिफेंस मिनिस्टर साहब कहेंगे कि आप हमारे दुश्मन है, ब्रादर नहीं है, तो ये इंडिया के बेनिफिट में है या उनके नुकसान में है? जो लोग पहले ऑन द फेंस थे, जो सोच रहे थे अफगानिस्तान के अंदर कि नहीं ये थोड़ी ज्यादती हो रही है, आप उन्हें क्यों पुश कर रहे हैं? दूसरी तरफ आपके जहाज़ों में, टैंकों में वो मवाद है कि आप उनको वैसे ही बर्बाद कर सकते हैं। अपनी आवाज़ को तो शाइस्ता रखें, अपनी डिप्लोमेसी को तो थोड़ा सा मेहरबानी करके चलें, और कुछ नहीं है, मगर जस्ट फॉर फसाद ही उसको थोड़ी डिप्लोमेसी कर लें। मगर ऐसा क्यों है कि हम हमेशा पाकिस्तान को क्रिटिसाइज करते रहे हैं? और मैडम हमने पाकिस्तान को ही करना है, हाँ। हमने अपनी पॉलिसी के क्रिटिक्स को करना है। मेरी तरफ से तालिबान की हुकूमत सारे काम भी गलत करे, इट इज़ नो स्किन ऑफ माई बैक। मैंने पाकिस्तान की गवर्नमेंट से बात करनी है कि यू रिप्रेजेंट मी, मैं चाहता हूं कि यहां पे एक टेररिज्म का इवेंट ना हो, लेकिन मेहरबानी करके डिप्लोमेसी में थोड़ी शाइस्तगी, थोड़ा गाइल लाएं। अब मैं सारी दुनिया करती है, रूस और यूक्रेन की जो डिप्लोमेसी, आप उनके अल्फाज पढ़ लें, ऐसे लग रहा है कि तकरीबन, ये तो एक स्टेटमेंट है जो वहां से आप अफगानिस्तान के स्टेटमेंट है, ये किसी छोटे मोटे बंदे की स्टेटमेंट नहीं है। आप उनके तमाम वज़रा की देख लें। मैं बिल्कुल आपकी बात से बिल्कुल एग्री करती हूँ कि अल्फाज का चुनाव बहुत अच्छा होना चाहिए, मुनासिब तरीके से भी बात हो सकती है। मगर फाज़ साहब ये जो बात कर रहे हैं कि ठीक है ये एक एंगल है स्टोरी का, इसके बहुत सारे एंगल्स हैं, और वो उसमें सबसे बड़ा एंगल ये है कि हिंदुस्तान और अफ़गानिस्तान का आपस में जो कोलैबोरेशन है, और वो नज़र आ रहा है। ठीक है, हम बेशक कहें कि नहीं हम ही गलत है, और हम हैं भी, हो भी सकता है हम गलत हों, मगर ये जो कोलैबोरेशन है ये तो पूरी दुनिया को नज़र आ रहा है। इसका एंड रिज़ल्ट क्या निकलेगा, और क्या आपको लगता है कि अगर ये नाकाम हुई डायलॉग तो फिर पाकिस्तान क्या कर सकता है? देखिए मेरे ख्याल अफगानिस्तान, हाँ, अगेन हमारा जो बेसिक जो फोकस है जो होना चाहिए वो है TTP, दैट्स आवर मेन फोकस। TTP की वजह से हमें TTA से मसला हो रहा है, इस बात है, और इंडिया उसका फायदा उठा रहा है। अच्छा, अब क्योंकि हमारी तरफ से फॉर वट एवर रीजन अगर TTA ये समझती है, अफगानिस्तान के तालिबान की हुकूमत ये समझती है कि जी पाकिस्तान उनके लिए खतरा हो रहा है तो वो इंडिया की तरफ जा रहे हैं, अब वो एक मोमेंटम चल पड़ा है। पॉइंट इज कि हमारे लिए एक हमारी एकेडमिक डिबेट है कि जी पहले हमें ये करना चाहिए था, वो करना चाहिए, वो एकेडमिक डिबेट है, वो होनी चाहिए, वो होनी चाहिए, बिल्कुल। लेकिन इस वक्त हमने देखना है कि हमने फौरी तौर पर क्या करना है। मुज़ाकरात एक अच्छा कदम था, कम से कम हम ये कह सकते हैं कि हमने ट्राई कर लिया। डिप्लोमेसी सबसे इंपॉर्टेंट है, अभी हमें डिप्लोमेसी और ट्राई करनी चाहिए, और हमें इंश्योर करना चाहिए कि जी TTP को TTA से अलग करें। लेकिन एट द एंड अगर सारा कुछ करने के बाद, सब कुछ हमने करके देख लिया, हमने आवाज़ भी हल्की कर ली, हमने कुछ भी जो है उनके खिलाफ नहीं बात की, और फिर भी TTA TTP से अलग नहीं हो रही, तो फिर हमारे पास क्या ऑप्शन है? मैं उसकी तरफ आना चाह रहा हूं कि अल्टीमेटली ये मसला हमने खुद हल करना है। डिप्लोमेसी फर्स्ट, बट व्हेन डिप्लोमेसी फेल्स व्हाट देन? वो जो व्हाट देन है अल्टीमेटली उसकी क्लैरिटी हमें चाहिए कि अगर हमने वो ऑप्शन करना है तो उसके लिए हमने क्या तैयारी करनी है। यानी ये वही चीज है कि इंडिया से जब बात हो रही थी कि जी इंडस वाटर ट्रीटी पे अगर उन्होंने हमारा पानी बंद किया तो हम क्या करेंगे और हमें उसके लिए क्या तैयार करना है। ये लॉन्ग टर्म होपफुली इशू नहीं है, लेकिन ये शॉर्ट टर्म भी नहीं है। इसलिए इंश्योर करना, अगर देखें ना आसमा, अल्टीमेटली अगर TTP TTA और इंडिया एक हो जाते हैं तो हमारा एक तरीके से फेलियर होगा, बट फिर हमने क्या करना है? TTA और TTP तो कभी अलग हुए ही नहीं हुए ना, देखे ना, हमने बनाया कुछ को ठीक, कुछ को गलत, मगर बाकी तो, बट नाउ वी नीड टू फाइंड अ सोल्यूशन। मैं इस बात के हक में नहीं हूं कि जी हम जो है दूसरों को नाराज करने के डर से
پاکستان کی سرزمین پر دہشت گردی ہونے دیں. یہ نہیں ہو سکتا. اس کے لیے آپ کو ایوری تھنگ پاسبل آپ کو کرنے کی. اور اس کے لیے کیا جو جیسے تشکیلیں ہم آج بھی خبر دیکھ رہے تھے کہ کچھ آ رہی تو ان کو پاکستان نے ٹارگٹ کیا, اور ایئر فورس کا, اور ایک مطالبہ بھی ہے کہ فضائی حملے نہ کیے جائیں, ڈرونز کا استعمال نہ کیا جائے. کیا کر سکتا ہے اگر ناکام ہوتی ہے یہ ٹرن جو مذاکرات کی ہے, تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ پاکستان کیا کرے گا اور افغانستان کیا کرے گا؟ دیکھیں, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ یہ خدا نہ خواستہ اگر فیل ہوتی ہے تو ہمارا کیا لاہ عمل ہوگا. پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم بار بار سارا پینل اور ہر بندہ میں نے بھی جتنے لوگوں سے بات کی وہ سب یہ کہتے ہیں کہ ڈپلومیسی کو وقت ضرور دیں. 1 سیکنڈ, ایک نیریٹو کے ساتھ دنیا کی اقوام عالم کو ساتھ لے کے چلیں جو کہ آلریڈی کنونسڈ ہیں. ادروائز پچھلے 4 سالوں سے یا 3 سالوں سے کتنی قوتیں ہیں جنہوں نے ان کو تسلیم کر لیا. تیسرا, اب اس بیانیے کو دیکھیں, امریکہ بھی جب کسی پہ حملہ کرتا ہے تو نیٹو کو لے کے آتا ہے, یونائٹڈ نیشن سے ریزولوشن اپروو کرواتا ہے. آپ جب یہ بیانیہ لے کے جائیں گے اپنے اندر شائستگی رکھیں اور پیشنس رکھیں, فرسٹریٹ نہ ہو. یہ ہسٹری ہے ان کی کہ انہوں نے آپ کو فرسٹریٹ کروایا ہے. دنیا میں یہ بات طے ہے کہ یہ ہمیشہ آپ کو لنگر آن کریں گے. تو ذرا سا پیشنس, ڈپلومیسی کو جتنا ٹائم, اس سے آپ گین کیا کریں گے, آپ کی اقوام عالم میں دوبارہ سے ایک سٹیٹس بڑھے گا اور لوگ آپ کو, آپ نے ایئرپورٹ سے واپس جا کے بہت اچھا قدم کیا, لیکن بڑے کلیئر رہیں کہ خدا نہ خواستہ ان مذاکرات کے دوران بھی اگر کوئی ایسا ایشو ہوتا ہے تو کائنیٹک ہمارے پاس الحمدللہ اتنی پاور ہے کہ ہم جا کے پریسیژن اٹیک کریں گے. ہاں, کچھ چیزوں کا خیال رکھیں, کولیٹرل ڈیمیج کو جتنا کم کر سکتے ہیں, ٹارگیٹڈ انفارمیشن اس کے اوپر جا کے ان کو کاؤنٹر کریں. اور تیسرا, آپ کا ایکشن ہو, کوئی یہ نہ کہ بد اعتمادی میں کہ ان کو کسی نے کہا یا ہم کسی کا بیانیہ یا کسی کی گیم لڑ. اپنے حقوق کے لیے, اپنی سوورینٹی کے لیے جو ایکشن ہو سکتا ہے ضرور لیں. آپ کو لگتا ہے بیانیہ وہاں تک بن رہا ہے, لیکن پھر ساتھ میں بیانیہ, میں سہیل آفریدی صاحب کا بھی سن رہی تھی, انہوں نے کہا کولیٹرل ڈیمیج, اور ساتھ میں انہوں نے وار کرائم کا لفظ بھی استعمال کیا. جب آپ کا اس طرح کے ابہام کے ساتھ نیریٹو آئے گا تو پھر تو مارشل صاحب پھر کیسے ایک قوم, ایک ریاست آگے بڑھے گی؟ ایک صوبے کی نیریٹو اور ہے, ریاست کے نیریٹو اور ہے, اس صورت میں کیا ہوگا؟ دیکھیں, ہم بار بار کہہ رہے ہیں کہ ہمیں افغانستان سے, طالبان سے انگیج ہونا چاہیے. جب تک آپ انٹرنلی لوگوں کو باور نہیں کرائیں گے, ان کو فیکٹس نہیں بتائیں گے. میں نے, میرا خیال ہے پہلے اپنے کامنٹ میں یہ کہا, اب کوئی مذہبی جماعت یا سیاسی جماعت ایسی نہیں ہے جو کہ ڈاؤٹ میں ہو کہ ہماری سوورینٹی پہ یا اگر ہمارے معصوم شہریوں کو کچھ ہوتا ہے. سب سے زیادہ تو امپیکٹ بلوچستان اور KPK میں آنا ہے. آپ نے ان کو بٹھا کے وہ سارا نیریٹو ایک پیج پہ لے کے آنا ہے کہ دیکھیں فیکچول سٹیٹ یہ ہے. دیکھیں, کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو آپ پبلک میں جا کے کہتے ہیں, جیسے طالبان پرائیویٹ آ کے ہم سے بہت کچھ مانتے ہیں کہ ہاں ہم یہ بھی کر دیں گے, لیکن جب وہ پبلک میں جاتے ہیں, جیسے آپ نے خود فرمایا کہ اب وہ ایک امپورٹنس گین کر رہے ہیں, ان کے اندر بھی ایک اندر تو شیٹر ہیں. اسی طرح سے اگر وہ کچھ کہتے بھی ہیں, آپ ان کو بٹھا کے سمجھائیں اور بتائیں کہ فیکچولی کیا ہم سفر کر رہے ہیں اور کیا ہم نے کیا ہے. میرے خیال میں یہ بھی ایک کورس کریکشن کی جا سکتی ہے. اچھا, یہ جو فہد صاحب اس کے خیبر پختونخوا کے اوپر اگر آئے تو کیا وہاں پہ بھی پالیسی نظر آ رہا ہے بھی کہ بہت ساری ملاقاتیں ہو رہی ہیں, ظاہر ہے آزاد کشمیر میں تبدیلی, اب پختونخوا میں گورنر کی تبدیلی کی باتیں ہو رہی ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے صرف تبدیلی سے چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی یا وہاں کی جو پولیٹیکل گورنمنٹ ہے اس کو ساتھ لے کے چلنا پڑے گا, اور کیا وہ ساتھ چلنے کو تیار نظر آتی ہے اس وقت؟ دیکھیے, میرے خیال میں آپ کو پولیٹیکل گورنمنٹ کو ساتھ لے کر چلنا بہت ضروری ہے. اس کے لیے آپ کو اس پولیٹیکل گورنمنٹ کو انگیج کرنا ہے. اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی پالیسی, اس ایشو, یہ جو معاملہ ہے اس میں بہت مختلف ہے, اور میرے خیال میں جو ایک اوورآل ہمارے یہاں ایک کنسنسس ہے, اس کنسنسس سے وہ ہٹ کے ہے. ان کو اس کنسنسس کا حصہ بنانا لازم ہے. اس کے لیے آپ کو ان کو انگیج کرنا ہے, کچھ کمپرومائزز کرنے ہوں گے, ان کو ساتھ ملانے کے لیے. دیکھیے, یہ ایک لارجر کاز ہے, یہ نیشنل کاز ہے. یہ کہنا کہ جی انہوں نے کیونکہ یہ کہہ دیا اور وہ کہہ دیا تو ہم ان سے بات نہیں کریں گے. فیڈرل گورنمنٹ کا, اسٹیبلشمنٹ کا کمانڈر تو ملے ان سے بالکل, لیکن میرے خیال میں اوورآل دیکھیے, خیبر پختونخوا کے جو نئے وزیر اعلیٰ ہیں ان کے ساتھ پہلے دن سے ہی آپ نے ایک کانفرنٹیشن ریلیشن شپ بنا لیا. وہ ابھی الیکٹ بھی نہیں ہوئے تھے. درست بات. آپ نے اب میرے خیال میں جو سینٹر ہے یا جو بھی ڈیسیشن میکرز ہیں, ان کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اب ان کو ریچ آؤٹ کریں, ان کو پوری کوشش کریں انگیج کرنے کی, ان کو بریفنگز دیں, جس طرح ماشاء اللہ آپ کہہ رہے ہیں, جو ممکن ہے آپ ان کے ساتھ کریں.
ایٹ دی اینڈ آسما اگر سارا کچھ کرنے کے باوجود بھی وہ نہیں آنا چاہتے تو پھر بڑے مشکل کو فیصلے کرنے پڑیں گے، لیکن یہ پہلے جو تمام اقدامات اٹھانے کی ضرورت ہے میرے خیال میں ابھی تک وہ نہیں اٹھائے گئے اور ان کو اٹھانا ضروری ہے۔ اور سہیل آفریدی صاحب جو ہے وہ آپ کو لگتا ہے کہ وہ دیکھیں 2 میٹنگ سے وہ انکار ایک میٹنگ سے کر چکے، پھر کور کمانڈر گئے تو سوشل میڈیا پہ آپ نے دیکھا نیریٹو کیا بنایا گیا، تو یہ سب کچھ کیا مطلب ایک پاکستان تحریک انصاف کی اپنی پالیٹکس بہت اہم ہے، تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ 234 کا استعمال کابینہ کا نہ ہونا اس کی بنیاد پہ ہو سکتا ہے، یا پیورلی اس کو دیکھا جائے دہشت گردی کے خاتمے اور سہولت کاری کے حوالے سے؟ میم پاکستان میں لاسٹ ٹائم جب گورنر رول لگا تھا نا تو آپ کو یاد ہے کہ وہ لائرز موومنٹ کے درمیان تھا، اور وہ لائرز موومنٹ جو پوری نہیں ہونی تھی تقریباً ایک طرف سے ڈائی ڈاؤن ہو چکی تھی۔ آپ نے پنجاب میں گورنر رول لگایا، نواز شریف صاحب اس کے ساتھ چلے، جج بھی بحال ہو گئے اور گورنمنٹ بھی تقریباً جانے کو تھی۔ اگر آپ اس طرح کا کام کے پی میں کرنا چاہتے ہیں تو 100 بسم اللہ ضرور کریں۔ وہ 4 لوگ جو فینس پہ ہیں اگر آپ ان کو بھی اس دھارے کے اندر لے کے آنا چاہتے ہیں جو کہ کے پی کے نیریٹو کے اندر وہ آ جائیں گے تو ضرور کر لیں، لیکن ایک کاؤنٹر پروڈکٹیو ہوگا نیشنل اسٹریٹجی سے۔ پاکستان نے بار بار پچھلے 25 سال میں ایک بات کی جو پاکستان کا سب سے بڑا کلیم تھا کہ دنیا میں کوئی ملک بھی دہشت گردی کے خلاف اپنی جنگ نہیں جیت سکا، اور صرف پاکستان نے وار آن ٹیرر انٹرنلی جیت کے دکھائی۔ اس لیسن میں ہم نے دنیا کو بھی بتایا اور خود بھی سیکھا کہ افواج یا سیکیورٹی فورسز جنگیں نہیں لڑتی، قومیں جنگیں لڑتی ہیں۔ جب تک ہم نے گڈ طالبان بیڈ طالبان کرتے رہے ہم جنگ نہیں جیتے۔ آپ کو یاد ہوگا کتنی ٹیررزم تھی پاکستان میں 2011-12 کے اندر، جب تک فار ایگزامپل مولوی حضرات عوام خود اس بات پہ نہیں آئی کہ ہم کسی قسم کے ٹیررزم کے ساتھ نہیں ہیں، تب تک ہم جنگ نہیں جیتے۔ اگر آپ یہاں پہ آپریشن کرنا چاہتے ہیں آپ طاقت سے کر سکتے ہیں، کون روک سکتا ہے طاقت سے، لیکن جب تک پولیٹیکل کنسنسس نہیں ہوگا کہ کے پی میں کیا کرنا ہے کائنیٹک فورسز نے، اور کے پی کے افغان بارڈر پہ کیا کرنا ہے کائنیٹک فورسز میں، گورنمنٹ نہ بیٹھے، چیف ایگزیکٹو نہ بیٹھے اس سب کو سننے کے لیے، بتانے کے لیے۔ میڈم اسٹیٹ کے پاس 500 طریقے ہیں ان کو بٹھانے کی۔ آپ عمران خان سے ملاقات کروا دیں، آپ کہیں اگلے دن بات کر لیتے ہیں۔ آپ خود بھی تو کچھ ایسی ضد کے اندر پڑے ہوئے ہیں جو لارجر ایشو کو جیپرڈائز کر رہی ہے۔ کچھ چھوٹی چھوٹی پولیٹیکل ایگوز ہی ہیں نا، چلیں ہم اور کچھ نہیں کہتے، سی ایم کے پی کے کہہ لیتے ہیں کہ جی وہ کہہ رہے ہیں کہ میں تب تک بات نہیں کروں گا، کی ملاقات ہونی چاہیے، اگر نہیں ہوتی تو کیا ان کو کابینہ تشکیل مطلب دینی؟ میرے خیال ہے کابینہ تشکیل دے دینے کی تو آج سلمان راجہ صاحب نے کہہ دیا کہ دے دیں گے، لیکن سوری میڈم ہم یہ برڈن ان پہ ڈالنے کی بجائے ان پہ ضرور ڈالیں، 50 برڈن اور ڈالیں، لیکن کچھ چھوٹی باتیں خود بھی اصلاح کر لیں، آپ ملاقات کروا دیں۔ اگر اتنا سینسٹیو ریجن ہے جس کے اندر آپریشن کی، ڈرونز کی، دیگر چیزوں کی بات ہونی ہے، افغانستان کا بارڈر ہے، مارشل صاحب نے ڈیورینڈ لائن جس کو کہا، ہم اسے انٹرنیشنل بارڈر سمجھتے ہیں، افغانستان اسے ڈیورینڈ لائن کہتا ہے۔ اس کا جواب میں لینا بالکل آپ نے صحیح کہا، یہ ایک چھوٹی بات کو ایک بہت بڑا ایشو بنایا گیا کہ ان کی ملاقات نہیں ہے، مگر اس کے رسپانس میں اتنی بڑی کابینہ اور اتنے بڑے صوبے کے چیف ایگزیکٹو اور اس کو نہ بنانا بھی ایکولی جو ہے وہ برا ہے، لیکن فیڈرل گورنمنٹ بڑا بھائی کے طور پہ ان کو کام کرنا چاہیے تھا۔ اب آگے کیا ہو سکتا ہے؟ نیریٹو تو اپنی جگہ پہ ہے کہ دہشت گردی نہیں چاہیے، پاکستان اور خیبر پختونخوا دونوں کے عوام ایک ہی ہے، پاکستان کے عوام وہ چاہتے ہیں کہ دہشت گردی سے نجات ہو، مگر اس کے لیے اگر مگر سے کیسے نکلنا ہے، اور پولیٹیکل جو آپ کی کمپلشنز ہیں وہ کیا ہیں، اس کے اوپر بات کرتے ہیں بریک کے بعد۔ ویلکم بیک، ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ ارشد ملک صاحب، اب سلوشن کیا ہے؟ اور ہم سلوشن کی طرف بڑھتے ہیں، سارے جو ہمارے پینلسٹ ہیں، کہ کیا کوئی تبدیلی سلوشن ہے یا ایک اور جو ہے وہ ایک انوائرمنٹ بننا چاہیے جس میں ڈائیلاگ ہو؟ تبدیلی سلوشن کا کوئی وہ نہیں، میں نہیں سمجھتا۔ ڈائیلاگ از دا بیسٹ، اور ریاست ہم ایک محاورہ سا ہوتا ہے ماں کی طرح ہوتی ہے، بالکل ماں کی طرح بنے، قربانی دیں۔ دیکھیں یہ کوئی بڑے ایشو نہیں ہے، کوئی بہت چیلنجز نہیں ہیں، چھوٹے چھوٹے بڑے بن جاتے ہیں۔ ون سیکنڈ، آپ بہت بڑے آدمی ہیں، آپ بہت عہدوں پہ ہیں، جب آپ نیریٹو دیں تھوڑا سا محتاط نیریٹو دیں، بھلے وہ اپنے اداروں کے بارے میں ہو، اپنے لیڈرز کے بارے میں ہو، یا ایون اکراس دا بارڈر بھی دو۔ تیسرا اس پہ ڈائیلاگ میں اور ڈپلومیسی جو باہر کی ہے اس میں یو ول ہیو ٹو ریمین پیشنٹ، اٹ ول ٹیک ٹائم،
You will have to... Very fair. One, last. There should be no confusion either from our act or from our narrative کہ کوئی پاکستان کی سوورینٹی پہ آیا اور معصوم شہریوں پہ آیا تو ڈائلاگ چل رہے ہوئے یا نہ چل رہے ہوئے we are not going to leave. یہ ویسے فاضل صاحب آپ کو کیا لگتا ہے کہ ظاہر ہے یہ جو ملاقاتیں ہو رہی ہیں کشمیر تو ہے ہی ہے جس کے اوپر شاید پتہ نہیں کب ہم بات کریں گے اور کتنی بات کریں گے کہ وہاں پہ جو پولیٹیکل چیزیں ہوئی ہیں، مگر آپ کو لگتا ہے کہ کوئی سلوشن کی طرف بڑھا جائے گا یا تبدیلی جو ہے وہ نظر آ رہی ہے، گورنر رول کے طرف جا رہے ہیں؟ میرے خیال میں گورنر رول لگانا ایک بہت بڑا اقدام ہے اور وہ اس طریقے سے ان حالات میں پی ٹی آئی کو انگیج کیے بغیر لگانا میرا تو خیال ہے کہ اتنا یہ ایسا اقدام نہیں ہوگا. پاکستان تحریک انصاف اور خاص طور پہ کیونکہ آپ جس صوبے میں آپ یہ کرنے چاہ رہے ہیں اور جس وجہ سے کرنے جا رہے ہیں اس میں آپ اپنے لیے ایک نیا فرنٹ کیوں کھول رہے ہیں، یہ بات درست ہے کہ آپ کو وہاں پہ ایک ایسا بیانیہ بنانے کی ضرورت ہے جہاں پہ لوگ اس کو اون کریں اور آپ ایک الیکٹڈ گورنمنٹ کو جو کہ وہاں کی پاپولر گورنمنٹ ہے اس کو اگر آپ ہٹاتے ہیں تو آپ اپنے لیے اور زیادہ پرابلمز کریٹ کر رہے ہیں. میرا صرف یہ کہنا ہے کہ دیکھیے الٹیمیٹلی ایٹ دی اینڈ آف اٹ آل اگر اس بڑے نیشنل کاز میں ایک صوبہ نیشنل کنسنسس کے اگینسٹ جا رہا ہے اور بضد رہتا ہے اور اس کی وجہ سے ہماری دہشت گردوں کے خلاف جو بھی پالیسی ہے اس پہ امپلیمنٹیشن اس ایفیکٹولی نہیں ہو رہی تو پھر آپ کو کچھ نہ کچھ سوچنا پڑے گا. لیکن ہم ابھی اس سٹیج پہ نہیں پہنچے. ابھی اگر یہ میٹنگز کر کے کوئی فیصلہ کر رہے ہیں یہ قبل از وقت ہے. اس سے پہلے بہت ساری جو ڈپلومسی ہے جو ہم بات کریں باہر کی انٹرنل ڈپلومسی بھی تو یہی ہے نا کہ آپ ان کو انگیج کریں. عمران خان صاحب کے ساتھ ملاقات تو کروائے نا یہ تو بالکل لو ہینگنگ فروٹ ہے. یہ تو کروائے جو کہ اس وقت سب سے بڑا مسئلہ ان کا بن گیا ہے. یعنی خیبر پختونخوا کی گورنمنٹ یا چیف ایگزیکٹو یہ کہہ رہے ہیں کہ میری ملاقات ہی نہیں ہوگی تو میں آگے کیسے بڑھوں گا. تو یہ ایک سب سے بڑا مسئلہ ان کی طرف سے بن گیا ہے. مگر ساتھ اب ظاہر ہے کہ یہ ساری چیزیں جو ہے نا یہ اس وقت تک ممکن نہیں جب تک بیٹھنا نہیں کسی نے. بیٹھنے کے لیے امکان کیسے کوئی بنائے؟ اب امکان کی راہ تو نکالنی پڑے گی کہیں. میرا خیال ہے کہ جو ابھی لو ہینگنگ فروٹ کی بات ہوئی ایک دفعہ وہ ہرڈل کراس ہو جائے گی تو بیٹھنے کے بہت سارے موقع مل جائیں گے. بلکہ آئی ڈونٹ اسپیک فار ہم لیکن سہیل آفریدی صاحب کا میرا خیال ہے کہنا بھی یہی تھا کہ جب میری عمران خان صاحب سے ملاقات ہو جائے گی تو اس کے بعد میں جس سے بھی ملنے کی بات ہوگی تو میں کر لوں گا. گزارش ہماری بڑی سمپل سی ہے مین، شاید تلخ ہو لیکن گزارش سمپل سی ہے. ہم دہشت گردی کے ہر طرف سے خلاف ہیں، وہ کہیں پہ بھی ہو رہی ہو، کسی صوبے میں بھی ہو رہی ہو، کوئی بھی کر رہا ہو ہم اس کے خلاف ہیں. لیکن اس کا دیر پا سلوشن پبلک کنسنسس سے ڈیولپ ہوگا. کنسنسس انسائیڈ پاکستان، وہ کے پی ہو یا کوئی اور جگہ ہو. اور اگر ہم سینٹرل ایشیا جانا چاہتے ہیں، پاکستان کا کتنے روٹس ہیں کہ ہم سینٹرل ایشیا، وہ سارے روٹس افغانستان سے گزرتے ہیں. کنسنسس ود افغانستان از ویل کہ یہ جو لوگ جو آپ کے بچوں کو مار رہے ہیں، جو ہمارے بچوں کو مار رہے ہیں، ہم ان کے خلاف ہیں، ہم آپ کے خلاف نہیں ہیں. ایک تو یہ کہ حکومت بڑا دل دکھائے اپنا، اس میں اگر حکومت کے بیانات میں میڈم پی ٹی آئی تو انٹرنل بات ہوگی، وہ تو ہم لڑتے بھی رہیں گے، ایک کی چونچ اور ایک کی دم والی کہانی چلتی رہے گی. لیکن خاص طور پہ افغانستان کے پرسپیکٹو میں گورنمنٹ کے جو سپوکس پرسنز ہیں، ہمارے ڈیفنس منسٹر، انفارمیشن منسٹر، دیگر لوگ، اگر وہ تھوڑی شائستگی لائیں گے، آپ کے پاس جہاز بھی ہیں، بم بھی آپ پھر بھی گرا سکتے ہیں، لیکن بات کرنے میں اگر آپ تھوڑی شائستگی لائیں گے، ہم افغانستان سے صرف پیس نہیں چاہتے، ہم افغانستان سے کوآپریشن چاہتے ہیں، ہم سینٹرل ایشیا جانا چاہتے ہیں، ہم ان کو سی پیک میں انکلوڈ کرنا چاہتے ہیں، ہم ٹریڈ روٹس چاہتے ہیں، ہم انڈیا کا انفلوئنس باہر نکالنا چاہتے ہیں. یہ ساری چیزیں ملٹری آپریشن سے نہیں ہو سکتی، یہ پیپل ٹو پیپل ڈپلومسی سے ہو سکتی ہیں، جس کو اس وقت کے بیانات مگر اس کے لیے حکومت کو بھی دل بڑا کرنا ہوگا اور پی ٹی آئی کو بھی دل بڑا کر کے بیٹھنا ہوگا، جیسے 2014 میں ہوا تھا کہ خان صاحب گئے تھے اور پھر ملاقاتیں ہوئی تھی. لاسٹ ورڈ سر اگر آپ. میرا ایک لاسٹ کامنٹ ہے جو یہ ہے کہ دیکھیں آپ نے لانگ ٹرم ان کے ساتھ رہنا ہے، آپ سپیس مت دیں ہندوستان کو. آپ ان باتوں سے اگر دیں گے تو سپیس دیں گے جس کا ہمیں الٹیمیٹ نقصان. بالکل، بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ آپ تینوں کا. اور وہ بات ہے جس کی وجہ سے بات چیت اگر سب چیزیں بات چیت کے ذریعے سے حل ہوں گی تو ہی بات آگے بڑھے گی اور پاکستان اس کو جانتا بھی ہے اور اس کی اہمیت بھی ہے اور اس کو سمجھنا بھی ہے. گفتگو آپ نے سنی، فیصلہ آپ کا.